अर्ज की हजूर करबला मिट्टी उठा के थली ते रखी है। उधरों नाना हजूर वाली मिट्टी जड़ी मिली सी और रखे धुआंधार रंग बराबर हो गया। अजीजा ने गरामी मेरे इमाम अली मकाम ने फरमाया डेरा इत्थे ला लो। 4 बार सईदा ने खेमे लाए ने, पहले नहरे फुरात लाए ने, शिमर ने आके पटा दिते, फिर होर एक झाड़ियां दे थले लगे। लेकिन 4 बार ना दुनिया दे जालमां ने खेमे पटाए ने जिथे शहीद सतीरे सी सैयदादियां दे खेमे उथे लगे ने। अजीजा ने गरामी मेरी इमाम अली मकाम ने फरमाया गाजी जिया का पता करके ओ जमीन किदी है। सैयद ने हक अदा कर दिता है। करबला दी जमीन किदी है। गाजी अजल तू ते साडे नाम है, लेकिन जेड़े लोग हुण कब्जा करके बैठे ने इन्हां कोलों पता करो। गादरिया दे चंद लोग आए, जिस वक्त गादरिया दे चंद लोग आए ने अजीजा ने गरामी इमाम हुसैन ने तारफ कराया कि मेरा नाना नबियां दा सुल्तान है, मेरी अम्मा दा नाम फातिमा तुजारा है, मेरे बाबा दा नाम अली है, मेरे वीर दा नाम हसन है। मैं आया वहां जब तू जमीन साडी है, लेकिन आ तुसा बैठे हो असी लोकां दा हक दीवाना है, हक खान नहीं मेरे इमाम अली मकाम ने फरमाया, मेरे इमाम अली मकाम ने फरमाया सैयद लोकां दा हक दीवाना है, आप खान नहीं आए। गादरिया बस्ती के लोग आए, जिस वक्त आपने अपना तारफ कराया, इमाम हुसैन ने तारफ कराया, हाथ बन के कदम गिर गया। उसने कहा सैयद ज़ादे हो, साडी इस जमीन ते तुसी डेरा ला लो और सानू चाहिदा की इतनी गल की। मेरे इमाम अली मकाम ने फरमाया तुसी मेरे नाल प्यार कर दो, तुहाडियां नस्लां विच कल कुछ बच्चे होणगे वो आखणगे कि जमीन सईदा नू दे के टुर गए ने, लिहाजा इहदी कीमत दसो। जिस वक्त कीमत दसीगी जो मरले के हिसाब नाल सी, एकड़ के हिसाब नाल 60,000 दिरहम कीमत बनी। लजपाल हुसैन सखी बाप दे सखी बेटे ने जेब दे विचों कढ के 60,000 दिरहम अगे रखे। चुक लो अजल तू साडे ना ही, आज तुसी मालिक बने बैठे हो। 60,000 दिरहम दिता, किदे नाल लखानी है? तवज्जो मेरे हाल, किदे नाल लखवानी है? आपने फरमाया जिस इथे रहना है, किस रहना है? आपने फरमाया अली अकबर इथे डेरा लाना है। अली अकबर दे नाम जमीन हुई, सैन हो गए। फिर मेरे इमाम अली मकाम ने फरमाया तुसा भी किस काम कर दो। हुजूर किस चीज दा? फरमाया सियालकोट तो लैके मशरक तो लैके मगरब जनूब तो लैके शुमाल तक लोग साडे रोजियां दी ज़ियारतां करन आउणगे। तुसा सटाम इस गल दा लिख के देना है कि 3 दिन तक उन्हां दी मेहमान नवाजी करनी चाहिए। सैयद जादे भी मेहमान नवाजी का दस के गए। अजीजा ने गिरामी सत नू दुनिया के जालमा ने पानी बंद कर दिता, पैरा लग गया। जानवर ते पानी पी रहे ने, परिंदे पानी पी रहे ने, लेकिन हुसैन दे पुत्रां वास्ते अली दे पुत्रां दा पानी बंद कर दिता गया। निक्की जी गल नहीं, सुबह तो लैके शाम तक रोजा रखना है, तड़प जाना है। सईदा दे विच 6 महीने दे शहजादे भी ने, 6 साल दियां बच्चियां भी ने, सैयदजादियां भी ने। कसम पैदा करने वाले दी पानी दे मोहताज नहीं, ये ते हौज़े कौसर दे वारिस ने। हुसैन दा ममतियान मेरा मालिक पे लेंदा, हुसैन को मोहताज पानी दा ना आ, हौज़े कौसर नु हुक्म करदा, मलक दा ईमान है। कसम पैदा करन दी चश्मा बन के करबला दियां ततियां रेतां विच आ जांदा। कौन हुसैन है? ओ जिदे जोड़े जन्नत विच होंदे ने, जिदे वास्ते फल जन्नत विच आंदा है। अजीजा ने गिरामी 7 दा दिन गुजरे, 8 दा दिन गुजरे, 9 ते 10 दी दरमियानी असर दा वेला है। इमाम अली मकाम खैमे दे सामने इंज करके टेक लई, सैयदजादे टेक लई हो गई। नबियां दे सुल्तान दी ज़ियारत हुई, सरकार सीने नाल ला के फरमाया हुसैन जी नाना, हुसैन सब्र कर जी, अल्लाह अजर अता फरमाए। अख खुली लजपाल हुसैन वेले नु मुखातब हो गए, वाह ओए वेलिया तू किसे नाल वफा नहीं की। मेरे नाना हजूर आए ने, वो भी चले गए, मेरा बाबा आया वो भी चला गया, मेरी अम्मा आई वो भी चले गई। इन्नी गल पकड़ते ने टीकर दा वेला ही सुबह 10 मुहर्रम आई। सईदा ज़ैनब आके वीर दे कंधे ते हाथ रखिया, हुसैन जी भैन ज़ैनब, हुसैन जी भैन ज़ैनब। इतनी गल की थी हुसैन
جی بہن زینب کیوں کلے کلے گلا پہ کرتے اینی گل کیتی ہے کیا ویلے نہ مخاطب ہو کے گلا کردا پیا کسے نال وقت وفا نہیں ہو کیتی دوواں بہن پائیاں دیاں گلاں جویں ہوئیاں ہون دیاں درد زینب جان دی یا حسین جان دی ملک کولو درد نہیں عزیزان گرامی اتنی دیر ہوئی ادھر عمر و سعد شبر دنیا دے ظالم اس طرح اپنی سواریاں لے کے تلواراں لے کے خیمے دے چاروں طرف آ گئے 28 لاکھ بچے چپ کر جو 12,000 دا بھی لشکر آ سمجھو 28,000 دا بھی لشکر آ 24,000 دا بھی لشکر علماء کو سنیا تے ریاض القدس دے اندر 1,45,056 بندہ ہے ادھر 72 تانا نہیں ادھر 1,45,056 بندہ ہے جدو سیدہ نو شہید کیتا گیا ہے نا علی اکبر نو شہید کیتا گیا تقریباً اتنا مردہ ہے کیلکولیٹر مار لوی 2,013 بندہ اتنے کھڑا ہو کے علی اکبر نو برش دووے پین پائی گلا کر دے پہنے ادھر عمر و سعد کمینہ لشکر لے کے آ گیا سیدہ زینب فرما دیا بھائی یہ جو لگتا ہے جویں دنیا دے ظالم حملہ کرنے لگے نے تیاری کر کے آ غازی جی آقا آقا جا غازی اس دنیا دے ظالم تو پوچھ کے آئے چاہتا کیے 20 بندے لے کے معزز جنہ کی سفید ساڑیاں ہمیں غازی انج کر کے گئے نے کہ او میرے ساتھ تینوں کی مسئلہ ہے ذرا ذرا ساڑے خیمے دے کولنا غازی ایڈا جوان ہے عربی گھوڑے تے باندھا تے قدم زمین تے غازی دے لگ دے ہے تے شکل لاجوال علی دی آئی عمر سعد نے گل کی دی اسے کیا ہو غازی حسین دا بڑا لاڈلا ویر ہے پر غازی گل اتنی ہے یا حسین جنگ واسطے تیار ہو جائے یا بڑی یزید دے ہاتھ بیعت کر لے غازی جواب نہیں دیتا آپ نے فرمایا ذرا 1 منٹ صبر کرے میں اپنے آقا حسین تو پوچھ کے تھے ہاں آئے ادب دے نال کھڑے ہوئے غازی پتہ نہیں کتنا ادب کر دے ساڈے کول او طریقے ہی نہیں غازی نظراں چکیاں نے آقا جی غازی اے دنیا دا ظالم آندا ہے یا یزید دے ہاتھ بیعت کر لو تے یا جنگ واسطے تیار ہو جو اتنی گل کیتی تے میری امام علی مقام نے فرمایا غازی یہ یزید دے ہاتھ بیعت کرنی ہے تے اسی نانے دا شہر کیوں چھوڑ کے ہوندے یہ یزید دے ہاتھ بیعت کرنی تے اما زہرا دا مزار چھوڑ کے کیوں ہوندے ایک ظالم دے ہاتھ بیعت کرنی تے نظرانے تو تھے بڑے مل دے ہیں اس وڈا آستانہ کائنات اندر کوئی نہیں غازی جا اج انہوں آؤ صرف اج دی رات دے دے وے وہ بھی ڈر تو نہیں مانگ دے پہ توجہ میرے حال نظر آؤں میرے حال توڑیاں ساریاں دے مجھے دینے غازی ڈر تو نہیں رات مانگ دے پہ صرف رب دے حبیب دا ذکر کرنا چاہنے ہیں ایک رات مہلت مانگنے ہیں غازی دوبارہ گئے آکھیا اج دی رات دے دے مسکرا کے عمر سعد نے ساتھیاں لوے کیا سکے حسین ہو سکتا صبح بیعت کر لے پر انہوں پتہ نہ کمینے نو کہ حیدر قرار دا پتر عزیزان گرامی جدو راہ دا ویلا شروع ہویا ہے عشاء دی اذان دا ویلا شروع ہویا آگے علی اکبر نے اذان دیتی ہے میرے امام علی مقام نے امام برحق نے جماعت کرائی ہے عزیزان گرامی جدو جماعت کرائی ہے میرے امام نے نماز پڑھا کے آکھیا غازی جی آقا جڑے میرے غلام آئے نے میرے بابا دے غلام آئے نے میرے نانا دے غلام آئے نے انہاں نال خطاب کرنا چاہنا وا انہاں نال گفتگو کرنا چاہنا وا غازی جس وقت انہاں نال گفتگو کراں تساں دیوا بند کر دینا ہے ہن توجہ کرنی ہے شہادت تو شروع کر دینی ہے عزیزان گرامی غازی نے جب امام نے حسین نے خطبہ بیان کیتا اپنے نانا تے دروداں دے گجرے پیش کیتے ادھر غازی نے دیوا بند کر دیتا کہ میرے امام نے فرمایا تہاڈی بڑی مہربانی تسی آئے ہو میرے نانے دے دین واسطے میرا ساتھ دیتا ہے انہاں ظالماں دی دشمنی ہے تے میرے نال دشمنی ہے کوئی ویر ہے تے میرے نال ویر ہے دیوا بند جڑا جانا چاہندا جا سکدا ہے جڑا اپنا ساتھی نال لے کے جانا چاہندا جا سکدا ہے میرے لو اجازت ہے میں نانا دی بارگاہ وچ جا کے تہاڈی شکایت نہیں کراں گا ملک برادری دے غیور نوجوانوں اے حسین اپنے غلاماں نو خطاب کردے نے جڑا جانا چاہے جا سکدا ہے عزیزان گرامی جدو خطاب کیتا کہ امام حسین نو ایک نو اج کر کے بیٹھ کے اس جگہ تے جنت دے محل دکھا دیتے عزیزان گرامی جدو دیوا بلیا کہ اے سچے حسینی گئے حسین نال پیار کرنے والے گئے جڑے
पिछे सन उठ के कदमां विच आ गए अर्ज करदे ने हजूर भावें असी बुढ़ड़े भावें जवान अपने कदमां तू दूर ना करिया जे तुहाडे कोलों चले गया तुहाडे नाना नूं क़यामत वाले दिन मुंह की विखावांगे अजीज़ान गिरामी मेरे इमाम अली मकाम उठे ने हर खैमे दे अंदर सैयदादियां ने एक खैमे च इकट्ठियां करके आख्या ज़हना जी भाई जान सुबह पता है शहादत दा सिलसिला शुरू हो जाए।